55 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। सैयद आरिफ साहब जो हैं मेरे लिए आरिफ सेठ थे। वजह यह है कि अंसारगंज के कॉर्नर में उनका मकान है अलमामून, और हम लोग अक्सर अपने महल्ले का पता उनकी इस नाम से बताते थे। लेकिन एक मरतबा इत्तेफाक से जब मैंने लिखना शुरू किया तो उस पीरियड में अच्छे अशार की तलाश लगी, पढ़ा जाए तो एक किताब अब्दुल्ला हिलाल के पास मुझको मिली थी, धूप का आखिरी टुकड़ा। तो मैंने उससे कहा यार क्या अशार, यानी वो किताब मैं उसको जहाँ से खोलता था वहाँ बोलता था, कहीं से भी उसको ऐसे खोलता था वहाँ बोलता था। अब्दुल्ला से मैंने कहा ये मुझको ज़रा से पढ़ने के लिए थे, बोले मैंने एक दिन के लिए लाया है, जो करना है यही कर। तो मैं सामने निकल के गया, 200 सफ़े की एक बयास लेकर आया। अब्दुल्ला से कहा तू बोलना शुरू कर, तू पढ़ना शुरू कर, मैं लिखता हूँ। पूरी किताब धूप का आखिरी टुकड़ा मेरी राइटिंग में लिखी हुई मेरे पास आज भी मौजूद है, और इसका तज़किरा मैंने सैयद साहब से किया। वाह वाह, बहुत अच्छा। तो उन्होंने बड़े अफसोस से कहा था कि यार बेटा अफसोस क्या, मेरे पास वो मेरा धूप का आखिरी टुकड़ा मौजूद नहीं है, वरना मैं ज़रूर देता। और बोले अगर कहीं मिली, जिससे कहीं दब जाती किताबें, अगर कहीं मिल गई तो मैं वो ज़रूर दूंगा। लेकिन वो उनका इंतकाल 12 जून को हो गया था। आज हम लोग यहाँ पर जमा हैं, तो मैं ये कहता उसमें हम जब पढ़ेंगे तो उस किताब में इस्तिलाहात ऐसी गज़ब की इस्तेमाल की उन्होंने, यानी कि दाद देते ही बनती है। जो जदीदियत का गुरविदा होगा वो देखेगा कि उसमें क्या क्या मौजूद है। और जवाज़ तो उनकी शनाख्त है, बड़े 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 राइटर उर्दू दुनिया के जितने अच्छे लिखने वाले थे सब छपा करते थे। और उसमें जो मज़ामिन शाये हुए हैं, ख़ास तौर पे इनके शमशेरवान फारूकी के अफसाने की हिमायत में, मैंने उससे बहुत कुछ सीखा। एक बहुत पुराना शुमारा मुझको मिल गया था, और इत्तेफाक से मैं अफसाने से भी वाबस्ता, तो उस मजमून से मैंने बहुत इस्तेफादा किया है। सैयद साहब उनसे मैं मिला बहुत कम हूँ। वजह यह है कि मैं सेठों से दूर रहता हूँ, ये वजह है। पैसे वालों से मैं हमेशा दूर भागता हूँ। हाँ, ये अलग बात है अगर कोई जिससे मैं करीब हो गया, अब वो बाद में पैसा वाला निकल जाए तो वो मेरी किस्मत। लेकिन सैयद साहब से जितनी मुलाकात रही है, मैंने उनको देखा है कि जब भी कभी बिल देंगे तो जेब में उनका ही हाथ जाएगा। और बहुत अच्छे इंसान भी थे। अदीब की तो बात आप जानते हैं, जवाज़ बहुत दिनों तक उन्होंने निकाला, और कुछ लोग कोशिश भी कर रहे थे कि जवाज़ फिर से निकले उनके बाद, लेकिन ऐसा मालूम हुआ कि घर वाले शायद वो टाइटल देना नहीं चाहते हैं, तो इसलिए फिर वो बात रहेगी। अगर उनके भतीजे यहाँ मौजूद हैं, अगर वो कोशिश करें तो इस मामले में कुछ हो सकता है इंशाअल्लाह। इस ताल्लुक से मैंने कोशिश किया था। हाँ हाँ, शकील भाई से बात नो वो भी नज़ीर है। उर्दू ज़बान और अदब की तरोीज व अशात में रसाइल का एक अहम किरदार रहा है, और ये हमारे शहर की खुशकिस्मती है कि यहाँ से जवाज़, तवाज़ुन, निशानात, हम ज़बान, बेबाक, गुलशन अतफ़ाल जैसे रसाइल निकला करते हैं, और इनमें से हर रसाला अपनी एक मुनफरिद शनाख्त रखता है। दीगर बहुत सारे रसाइल भी निकले, लेकिन वो मकाम और वो छाप नहीं छोड़ सके जो मकाम और मर्तबा उर्दू दुनिया में मज़कूरा रसाइल को हासिल हुआ है। उसमें एक अहम रसाला जवाज़ है। जब हम उसका मुतालिया करते हैं तो हमें पता चलता है कि मुदीर जवाज़ मरहूम सैयद आरिफ साहब की शख्सियत क्या थी, उनका हुस्न इंतज़ाम क्या था उस ज़माने में, जबकि आज की तरह सहूलियात मैसर नहीं थी। पूरी उर्दू दुनिया से रब्ता करना और जवाज़ के लिए मवाद इकट्ठा करना और फिर उसको शाये करना, यकीनन ये उनका अदब से, रसाले से और उर्दू से लगाव था, उनका जुनून था, जिसने जवाज़ को एक तारीख़ी रसाला बना दिया। मैं अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ गो हूँ
کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس خدمت کو قبول کرے۔ انہوں نے جو اردو ادب کی خدمت کی ہے جواز کے علاوہ، جواز رائٹرز گروپ کے ذریعے سے، اور ایک وہ مخیر ادب کے نام سے جانے جاتے تھے، انہوں نے اپنے اطراف کے لوگوں کو، ان کی کتابوں کی اشاعت کو، اردو کے پروگراموں کو، اردو کو پروان چڑھانے کے لیے جو بھی خدمات پیش کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو قبول فرمائے۔ اور میں دعا گو ہوں کہ جواز دوبارہ سے شروع ہو۔ اسی طریقے سے ماہنامہ بے باک بھی، جس کے مدیر محمد عثمانی صاحب تھے، جس کے بانی ہارون BA صاحب تھے، وہ رسالہ بھی ان کی وفات کے بعد پرویز عثمانی صاحب نے کوشش کی، کئی مہینے تک کئی شمارے انہوں نے نکالے، لیکن کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر وہ رسالہ بھی بند ہو گیا ہے۔ اس کے لیے حالانکہ پرویز بھائی نے دلی تک کوشش کی، MLA MP حضرات سے بھی وہ ملے، CM سے، ڈپٹی CM سے بھی انہوں نے رابطہ کیا، لیکن کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر وہ رسالہ بھی بند ہو گیا ہے۔ تو میری یہی خواہش ہے کہ جو بھی ٹیکنیکل دشواریاں ہیں یا جو فیملیز کے سے ریلیٹڈ پرمیشن کے مسائل ہیں وہ حل کیے جائیں، اور یہ دونوں رسائل جو ہے پھر اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ اردو دنیا میں چھا جائیں۔ بہت شکریہ۔ آج کے دن یہاں عمران جمیل سر کے گھر پر ہم جواز کے مدیر سید عارف صاحب کے وفات کے دن یہاں جمع ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے۔ اردو ادب میں ان کی خدمات کو فراموش کرنا اہل مالیگاؤں کے لیے بدنصیبی ہوگی، کیونکہ ادب کے اندر یا ادب میں اس وقت جو خدمات سید صاحب کی تھی، آج کے دور میں ہم اس کو سوچ بھی نہیں سکتے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ آج ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، آج ہمارے پاس رسائل کو چھاپنے کے کئی چیزیں موجود ہیں۔ اس وقت انہوں نے یہ کام انجام دیا، یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ مجھے یاد ہے، میں اسی محلے سے تعلق رکھتا ہوں، اکثر داؤد سیٹھ کے نام سے ان کے خانوادے کو جانا جاتا تھا۔ میرے گھر والے بھی، میرے والد یا میرے بڑے ابو ان کے یہاں کام کرتے تھے، اکثر ہمارا جانا ان کے وہاں ہوتا تھا۔ اور المامون میں میرے بڑے بھائی سلیم خان سر، وہ وہاں جا کر اسٹڈی کرتے تھے، کیونکہ سید صاحب کے ایک رشتہ دار خامگاؤں سے آتے تھے وہاں، اور ہمارے بھائی ان کے اچھے دوست تھے۔ تو وہ اکثر میں ان کے یہاں جاتا تھا تو سید صاحب کو دیکھتا تھا کہ وہ بیٹھے سب کتابوں کو ادھر ادھر کرتے رہتے تھے۔ میں چھوٹا تھا تو مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا چیز ہے، لیکن رفتہ رفتہ جب میں بڑا ہوا، جب جواز کو بھی میں نے دیکھا ہوں اور اس کو میں نے بھی پڑھا ہوں کہ ان کی جو کاوش تھی مالیگاؤں کے لیے، وہ واقعی ادب کی دنیا میں انہوں نے واقعی ہلچل مچایا تھا، کیونکہ جواز جو ہے پورے انڈیا میں پڑھا جاتا تھا، اور بڑے بڑے رائٹرز اس کو کے اندر لکھنا فخر کی بات سمجھتے تھے۔ اس لیے جواز، میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پھر سے جو ہے وہ مالیگاؤں شہر کے افق پر جو اس کو نمودار کرے، اور ہم ادبی لوگ جو ہے اس سے پھر استفادہ حاصل کریں۔ ہماری جو نسل اس کو بھول رہی ہے، جیسے سر نے ابھی کہا کہ بے باک، احمد عثمانی صاحب کے یہاں میں بھی اکثر جاتا ہوں اور ان سے ملا کرتا تھا، ابھی بھی پرویز سے میری ملاقات ہوتی ہے، ابھی تو حج میں۔ لیکن احمد عثمانی صاحب کی بڑی تڑپ تھی اس بات کو لے کر کہ میرے بات کو جانشین رہے، لیکن انفارچونیٹلی ایسا کچھ ہوا نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی اگر میں چاہتا ہوں کہ مالیگاؤں کے جتنے ادب نواز لوگ ہیں، یا ادب کو جو لوگ سمجھتے ہیں، یا اس قسم کے پروگرام کو جو لوگ چلاتے ہیں، ایک ایسی کمیٹی یا ایک ایسا ادارہ بنانا چاہیے جو اخبارات کی اور رسائل کی حفاظت کرے، یا ان کے لیے کچھ نہ کچھ کرے کہ آنے والی نسل یا بند ہونے کے پر ہم ان کو دوبارہ کیسے ریڈیوس کر سکتے ہیں، کیسے اس کو سامنے لا سکتے ہیں، تاکہ لوگ جو ہے وہ اس کو بھولے نہ۔ اور یہ مالیگاؤں کا شرف ہے کہ ہمارے یہاں سے اللہ کا فضل ہے، کئی چیزیں نکل دی ہیں، کہ اخبارات نکل، جیسے اسماعیل صاحب، وفا صاحب کا بھی کام بڑا اچھا ہے، اس میں منصور صاحب کام کر رہے ہیں، ہمارے لکھنے والے جو رائٹرس ہیں وہ بڑا اچھا لکھتے ہیں، کہ ایسا نہ ہو کہ ان کو بھی لوگ بھول جائیں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جو ہے ہم ایک ایسی کوشش کریں جس سے ہمارا ادب، ہمارے مالیگاؤں کا ادب جو ہے وہ محفوظ رہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ سید صاحب کو جو ہے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے، اور ان کے گھر والوں کو جواز کے بارے میں سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ گرے گا ایک بھی پتا تو چینخ ابھرے گی، گرے گا ایک بھی پتا تو چینخ ابھرے گی، یہ ڈال ڈال کا رشتہ بڑا پرانا ہے۔ یہ اتنا مشہور اور معروف شعر ہے
جب کبھی بھی وہ حدیث اس شعر کے تناظر میں اکثر مجھ کو وہ حدیث شریف یاد آتی ہے کہ پوری امت واحدہ ایک جسم کی طرح ہے. اگر جسم کے کسی حصے پر کوئی کانٹا چبھے یا کسی عضو میں کوئی تکلیف ہو تو پورا جسم جو ہے تو درد محسوس کرتا ہے. یہ شعر اس حدیث کی باقاعدہ مجھے اس کی تشریح کرتا ہوا نظر آتا ہے. منصور اکبر صاحب نے یہ جو بیڑا اٹھایا ہے اور تمام ہی شعراء و ادبا جو گزر چکے ہیں شعراء اور ادبا، ان کے فن کو، ان کی تخلیق کو، ان کی کتابوں کو جو احیا کرنے کا کام شروع کیا ہے، یہ قابل تعریف ہے. ابھی آج ایسا ہوا کہ حسن اتفاق سے آج 12 جون یہاں پر میرے غریب خانے پر عزیز اعجاز سر کے ساتھ میں مہاراشٹر اردو ساہتیہ اکیڈمی کے صدر یہاں پہ تشریف لائے. تو تب بائٹ دینے میں مجھ سے سہون ایک چیز یہ ہوئی کہ مجھے یہ لگ رہا تھا کہ 12 جون آپ کی سید عارف صاحب کی پیدائش کا دن ہے، تو میں وہ بھی تصحیح کرنا چاہتا ہوں. بہرکیف یہاں پہ اچھی خاصی گفتگو ہو چکی ہے. اصل مقصد یہی ہے کہ جس طریقے سے ہمارے اکابر ادبا اور شعراء گزرے ہیں، ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اگر ہم آج بھرپور وسائل کے باوجود ہم کوئی رسالہ نکالنے سے قاصر ہیں، ہے نا، اگر ہمارے پاس کسی طرح کا کوئی عذر ہے تو کیوں نہ ان تمام رسالوں پر ایک پھونک ماری جائے اور وہ خرمن جو کسی وجہ سے سرد ہو چکا ہے اس کو پھونک مار کر اس کو دوبارہ روشن کر دیا جائے، اور اسی کو نئی آب و تاب کے ساتھ ان رسالوں کو، یہ صرف بولنے کی حد تک نہیں ہے، ان خانوادوں سے جو ہے تو تعلقات جن لوگوں کے ہیں ان سے رابطہ کیا جائے اور وہاں سے اجازت لی جائے. اور جو اس کے اہل ہیں، جیسے ابھی اسماعیل وفا صاحب نے جس مضمون کی بلند خوانی کی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جواز کے تعلق سے اور سید عارف صاحب کی جو بلر ہوتی ہوئی شخصیت کو انہوں نے جس طریقے سے وہاں سے وہ اس کو ابھارنا شروع کیا اور جواز پر پورا فوکس رہے. آپ نے 12 سے 14 منٹ کے اس مضمون میں حتی المقدور سید عارف صاحب اور جواز کو یہاں پہ پیش کرنے کی جو کوشش کی ہے وہ قابل ستائش ہے. اور یہ سارے جذبے ایسے ہی نہیں آ جاتے، یہ وہی شخص کرتا ہے جس کو اپنے وطن سے محبت ہوتی ہے، جو اپنے نیٹو پلیس سے محبت رکھتا ہے. اور یہاں کی زرخیز زمین تو ایسی رہی ہے کہ تعلیم کی بات ہو یا ادب کی بات ہو یا فنون کی بات ہو یا اسپورٹس کی بات ہو، یہاں پہ ہر میدان میں، ہر شعبہ حیات میں آپ کو شہ سوار ملیں گے، آپ کو ایسے سپہ سالار ملیں گے جو ہمیشہ یعنی آپ کو ہراول دستے میں نظر آئیں گے. یہاں کا ہر شخص، ہر فنکار، تو ان تمام لوگوں سے محبت کرنے والے شخص بہت ہی کم ہوتے ہیں. چونکہ یہ اسماعیل وفا صاحب کا حق بنتا ہے کہ انہوں نے جس حرکت ریزی سے اس مضمون کو تیار کیا ہے تو ان کی تعریف اور ان کی ستائش نہ کی جائے تو یہ ان کے حق میں جو تو ناانصافی ہوگی، ناسپاسی ہوگی. تو منصور اکبر صاحب نے جس مقصد کے تحت ہم سبھی لوگوں کو یہاں پر جمع کیا، میں یہی گزارش کروں گا کہ آپ ان تمام جو رسالے جو کسی وجہ سے، حالات کی وجہ سے، اور جو عام طور پہ ایک جملہ بولا جاتا ہے وہ تو خیر عذر علم کے طور پر ہے کہ کچھ تکنیکی وجوہات کی بنا پہ، وہ تکنیکی وجوہات کچھ رہتی ہوتی نہیں، اصل یہ رہتا ہے کہ بھائی اردو کے تعلق سے المیہ ہمیشہ سے یہی رہا ہے کہ پیسے کی تکلیف آتی ہے، یہ سچائی ہے. اور اردو رسالوں کو، اخبارات کو، پرچوں کو ویسے اشتہارات نہیں ملتے، ہمیشہ ان کو حاشیے پر رکھا جاتا ہے. تو کم سے کم ایسے اخبارات کو پوسنا، مجھے شاید یہی لفظ یہاں پہ صحیح لگ رہا ہے، اس کو یہاں پہ یعنی ان اخبارات کو پوسنا بولو تو یہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے. جہاں تک میں سمجھتا ہوں ایک عرصے سے ہم لوگ اخبارات اور سب میگزینس پڑھتے رہے ہیں، رسالے پڑھتے رہے ہیں، کتابیں پڑھتے رہے ہیں. تو یہ ان وجوہات میں یہ سب سے اہم وجہ رہتی ہے کہ کم سے کم منصور اکبر صاحب سے میری یہ گزارش ہے کہ آپ کے ابھی سوشل کانٹیکٹس بہت بڑھ چکے ہیں. تو آپ یہ جانتے ہیں کہ جو ایسے لوگ جو ادب سے محبت رکھتے ہیں، فنکاروں سے محبت رکھتے ہیں، بلا تفریق مسلک اور برادری، آپ تمام لوگوں تک پہنچو. اور جو جینوین قلمکار ہے ان کا حق اسی طریقے سے ادا ہوگا کہ ایک ٹیم تشکیل دے اور ان کو یہ بتائے کہ یہ جیسے یہ جواز ہے، یہ رسالہ، اس کو کون بحسن خوبی اور اچھے ڈھنگ سے پوری آب و تاب کے ساتھ نہ صرف جاری رکھ سکتا ہے بلکہ تحدیر قائم رکھ سکتا ہے. آپ ایسے لوگوں تک پہنچو، ورنہ صرف یہ کیا ہے کہ گفتن نشستن برخاستن، ہم یہاں بیٹھے، یہاں پہ اس پہ بہت سارے ویوز آ گئے، بہت ساری لائک آ گئی ہے، لیکن خوشی کی بات کیا ہے معلوم، یہ ایک ڈاکومنٹری کی حیثیت اختیار کرتا جا رہا ہے آج کا یہ سیشن. کیونکہ یہاں پہ جو سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہر شخص اپنی ذات میں انجمن ہے. کیونکہ یہ ایسی بات تو نہیں کہ راستہ چلتے ہم لوگ کسی مسئلے پہ بھائی عتیق ارمان کے معاملے میں کیا تو اس پر کوئی بھی کچھ بھی بول دے گا، لیکن سید عارف صاحب پر بولنا، ان کے جیسے اکابرین پر بولنا، کیا نام ہے اپنے
अतीक अहमद साहब का मैगजीन का नाम क्या था, तवाज़ुन के बारे में बोलना, अतीक अहमद साहब के बारे में बात करना, या अहमद उस्मानी साहब के बारे में बात करना, सुल्तान सुबहानी साहब निशानात के बारे में बात करना, हारून बिया साहब के बारे में बात करना, तो ये सब ऐसी शख्सियात और इनके ऐसे कारनामे रहे हैं, उन पर गुफ्तगू ऐसे ही शख्सियात कर सकती है। और एक छत के नीचे जो मंसूर अकबर साहब की खूबी है, सबको जो जमा कर लेते हैं, यानी जिसको मैं अगर उर्फ आम में कहूँ, वो ऐसा डुगडुगी बजाते हैं, निकलते हैं, चलो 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 जल्दी सब जमा, और माशाल्लाह सब उनकी बात को सुन के सब जमा हो जाते हैं। ये खूबी की बात है, इसको यानी आप समझिए बात को। वजह क्या है कि लोग उनसे मोहब्बत रखते हैं और उनके काम की सराहना होती है, क्योंकि वो शख्स ऐसा है कि मंसूर के भाई उनको अभी आप बटन दबा दो, मैं बोलता हूँ बिला तकान, वो नहीं आपको 100 से ज्यादा शेर कहें तो नाम बदल देना, यानी ये खूबी हो शख्स की। तो मतलब इन चीज़ों का बेड़ा कौन उठाया, ये नहीं कि बस भाई आज तो लोग ये समझते हैं कि जिसके पास आज मोबाइल फ़ोन है तो वो अपने आप को साफ़ी समझने लगता है, वो अपने आप को अदीब समझने लगता है, वो अपने आप को मोटिवेशनल स्पीकर समझने लगता है। ऐसा नहीं है। इन चीज़ों का हक वो शख्स अदा कर रहा है जिसका अदब का गहरा मुतालिया है, जिसको हज़ारों अशार अजबर है, जो शहर मालेगांव की मिट्टी से इतना ज़्यादा वाकिफ़ है कि मासरीन में अगर हम लोग नज़र दौड़ाएं तो खाली नज़र आते हैं, हम अकाबरीन को छोड़ देते हैं। तो ये शख्स ऐसा है कि जिसने बुजुर्ग और शोहरा वो उदबा और मालेगांव के पुराने लोगों को हाथ थाम के रखा है, उनकी तहरीरों के ज़रिए उनके अजलास में शरीक होकर उनकी सोबत स्वाले को इख्तियार करके और मासरीन के साथ भी बैठता है, और फिर जो तो आने वाली नस्लें जनरेशन जी तक वहाँ तक कि इसके ज़रिए तमाम चीज़ों को परोस के आगे डालता है। तो ऐसे शख्सों को हक बनता है कि न सिर्फ इन तमाम काम का जैसे कि उन्होंने बेड़ा उठाया बल्कि उसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। सैयद आरिफ साहब के जवाज़ को और उनकी शख्सियत को बिल्कुल इस रिसाले के ज़रिए मैं बोलता हूँ कि हमारे पास जवाज़ को दोबारा जारी करने के बहुत सारे जवाज़ मौजूद हैं, बहुत सारे जवाज़ मौजूद है। बात तवील हो जाएगी तो चूँकि महफिल बोझल ना हो जाए, बस यही कहूँगा इस मौके पर कि आपके खानवादे से जो आपके भतीजे यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, सैयद अब्दुल सत्तार साहब, और यहाँ पे जितने भी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, हम तमाम ही लोग आज के इस दिन पर 12 जून 2026 आपकी वफ़ात को हम लोग एक गम के तौर पर हम लोग यहाँ पर अपने दिल को बोझल महसूस करते हैं कि हमारा शहर ऐसी नाबगैर रोज़गार शख्सियात से रुखसत होता चला जा ऐसी नाबगैर रोज़गार शख्सियात रुखसत होती चली जा रही है, और शहर एक तरह से अदबी और तालीमी एतबार से महरूमी की तरफ मुसलसल बढ़ता हुआ चला जा रहा है। इस खलीज को पाटने की सूरत यही हो सकती है कि ऐसे अखबारात का, ऐसे पर्चों का और ऐसे मैगजीन्स का दोबारा से अहया किया जाए और उनको सही हाथों में सौंपा जाए। इस मौके पर मेरी यही दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन सैयद आरिफ साहब को करोड़ करोड़ जन्नत नसीब करे, और आपने बिना किसी लालच के बेलौस होकर बेगरज होकर जिस तरह अदीबों की मदद की है और अपने दस्तरखान को वसी रखा है, अपनी जेब को खुला रखा है, इसका बेहतरीन बदल अल्लाह रब्बुल आलमीन रोज़ आखिरत में आपको अता फरमाए। बस इतना कह के मैं अपनी बात को खत्म। सैयद आरिफ साहब से मेरा जो तारुफ रहा है वो मुंबई वालों के तवज्जुह से रहा है। तकरीबन 2 या 1.5 दहाई कबल जब मैं मुंबई पहुंचा तो मुझे पता चला कि मतलब एक ऐसा शख्स जिसने अदब की बहुत खिदमत की है, सैयद आरिफ, उसके हवाले से लोग मालेगांव को जानते थे और लोगों ने मुझसे दरियाफ़्त करना शुरू किया कि क्या आप सैयद आरिफ साहब को जानते हो, सैयद आरिफ साहब से वाकिफ़ हो। तो क्योंकि मैंने लाइमी का इजहार किया तो मेरा तारुफ सबसे पहला जो है वो अहलियान मुंबई ने जो है वो सैयद आरिफ साहब से करवाया। मदनपुरा में अरब मस्जिद के बाजू में मोहम्मदिया होटल के ऊपर उनका एक मकान हुआ करता था जहाँ पर कई उदबा, शोरा, फजल जाफरी, साजिद रशीद जैसे बड़े बड़े नाम वहाँ पर आके बैठते थे। वहाँ पे महफिल सजती थी और लोग यहाँ पे कह रहे हैं कि मतलब वो तवाज़ुन को दोबारा जारी होना चाहिए। हम तो जवाज़ को दोबारा जारी होना चाहिए। हम तो जवाज़ को जारी कर देंगे, लेकिन सैयद आरिफ कहाँ से लाएंगे? और सवाल ये है कि जवाज़ को जारी करने के लिए जो है वो सैयद आरिफ का होना जो है वो लाजिम मलज़ूम है। एक ऐसी शख्सियत जिसने न सिर्फ अदब की खिदमत की है बल्कि अदब पर एहसान किया है, जिसने जो है वो मालेगांव की मिट्टी से उठकर जो है वो अदब को जो है वो बरसगीर की एक सरहदों से पार, बरसगीर की सरहदों को पार करके जो है वो अपनी खिदमत का दायरा वसी किया। मुझे याद है कि मतलब फजल जाफरी साहब से इनके जो रवाबित थे जब वो इनकलाब के लीडर थे,
तो उनके जो रवाबित थे वो बहुत ही गहरे रवाबित थे। और फज़ल जाफ़री साहब अक्सर व बेशतर जो है वो सैयद साहब के ताल्लुक़ से बताया करते थे, गुफ्तगू किया करते थे। और जब भी मालेगांव का ज़िक्र आता था मुंबई में ख़ास तौर पर अदबी लोगों में, तो सैयद आरिफ साहब के हवाले से ही आता था कि आपके यहाँ पर एक ऐसी शख्सियत गुजरी है सैयद आरिफ, जिसने जो है वो बहुत बड़े कैनवास पे जो है वो काम किया है, अदब की खिदमत की है। और मुझे जो है वो मैं अपने भारी दिल से जो है वो कहना चाहिए कि अल्लाह से मग़फ़िरत की दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इनकी दर्जात को बुलंद करे, आमीन। जन्नत नसीब करे। और उनकी जो खिदमत थी, लोग मुख़य्यर कौम होते हैं, ये मुख़य्यर अदब और मुख़य्यर अदब व शोरा थे, जिन्होंने कई उदबा की, कई शोरा की मदद की। यहाँ तक कि नाम लेना मुनासिब नहीं है, लेकिन बहुत बड़े बड़े लोगों की इन्होंने मदद की। और उसके साथ साथ सब इनकी शख्सियत का सबसे अहम पहलू जो मुझे लगता है वो ये है कि उन्होंने जो है वो अपना कारोबार, घर बार की परवाह किए बगैर जो है वो अदब की बेलौस खिदमत की। ऐसे लोग आपको खाली शायद मिलेंगे जो इस तरह के काम अंजाम देते हैं। जी, बस्तियां फिर नई आबाद करेगा कोई, बस्तियां फिर नई आबाद करेगा कोई, बस मुझे धुआं उड़ाने का हुनर दे जाओ। शायद मेरी याददाश्त में कुछ शेर में कुछ थोड़ी सी गड़बड़ हुई है, लेकिन मेरी याददाश्त में यही था कि बस्तियां फिर नई आबाद करेगा कोई, बस मुझे धुआं उड़ाने का हुनर दे जाओ। मैं बहुत छोटा था, जवाज जब निकला करता था, शायद 10 या 11 साल का ना होगा। और मेरी खुशकिस्मती है कि वालिद साहब के बाद 2 बड़े अब्बा मेरे हुए हैं, एक मुकीम असर बियावली और एक सैयद आरिफ। हम उनको बड़े अब्बा ही कहते थे, नाम कभी हम लोगों ने लिया ही नहीं। धूप का आखिरी टुकड़ा का जब मुशायरा होने वाला था, शायद 6th या 7th में रहे होंगे हम लोग, उस वक्त बड़े बड़े शोरा, निदा फाजली, सरदार जाफरी, मोहम्मद अलवी, प्रोफेसर जाहिदा ज़ैदी, ये लोग शायद जाहिदा ज़ैदी प्रोफेसर तो शायद पहली और आखिरी बारी मालेगांव उस वक्त आई होंगी। तो इन बड़े शोरा से मुलाकात रही और वहाँ से जो शऊर समझने लगा, यार ये कुछ करते हैं, बड़े अब्बा कुछ करते हैं, मतलब जवाज क्या होता, क्या था, क्या है, वो कुछ हम लोगों को इतना सेंस नहीं था, लेकिन वहाँ से समझ में आया। और उसके बाद जो है जवाज तो अक्सर मुताले का हिस्सा रहा, अभी भी कई कापियाँ घर पे मौजूद है मेरी पुरानी। एक बड़ी याददाश्त है। और उसके अलावा जो है, जैसे हमारी अभी तक बात चल रही थी जवाज को फिर से निकालने की, मैंने कई मरतबा कोशिश की। उनके बेटे जो है सैयद अकील, उनसे मेरा अच्छा सा रब्त रहा है, तो मैंने उनसे बात भी की थी। तो उन्होंने उनके बड़े भाई जो है सैयद शकील जो है उनको जिम्मेदार बताया था, लेकिन फिर उसके बाद वो मामला कुछ हुआ ही नहीं, क्योंकि मैं तज़ीनकारी DTP वगैरह बेहतरीन कर लेता था, तो मुझे और एडिटिंग वगैरह भी कर लेता था, तो मुझे अच्छा भरोसा था कि नहीं, जवाज जो है वालिद साहब की सरपरस्ती में हम लोग फिर से उसको अच्छे तरह से निकाल सकते हैं। तो वालिद साहब से इस बात का जिक्र भी किया, तो उन्होंने यही बात कही थी जो मुहीउद्दीन भाई ने कही कि वो उसके लिए सैयद आरिफ। अब मैं थोड़ा जज्बाती हो रहा हूँ, वजह उसकी ये कि इनकी गोद में खेल के बड़े हुए हैं हम लोग, और यहीं से यही अंजुमन रही है हमारी। तो क्या बोला जाए, बस अल्लाह से उनकी मग़फ़िरत की दुआ ही कर सकते हैं और करते रहते हैं। बाकी उनका आखिरी अय्याम और उनका आखिरी चेहरा भी याद आ रहा है। सैयद आरिफ साहब को पढ़ना चाहते हैं, वालेकुम अस्सलाम। हाँ सर, उनकी तहरीरों को, उनके रिसाले को पढ़ना चाहते हैं, तो रेख्ता जैसे प्लेटफॉर्म पर उनकी तमाम तहरीरें, उनकी जवाज़ की कई एक कॉपियाँ, कई एक शुमारे उस पर मौजूद हैं, आप उस पर मुताला कर सकते हैं। और आने वाले उन दिनों में उनकी तमाम किताबें PDF की शक्ल में डाल दीजिए। और इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में उनकी तमाम किताबों को हम लोग PDF बनाकर आप लोगों के सामने इंशाल्लाह रखेंगे, जिससे उनका जो है उनकी यादें जो है ताज़ा रहें, उनकी जो है उनकी निगारशात जो है ज़िंदा रहेंगी इंशाल्लाह।
55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फ़न्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतज़ामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल। ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।